हेलो। हेलो। जी। हाँ, कैसे हैं? बहुत बढ़िया, आप कैसे हैं? हाँ, आज तो नहीं है वो झूठ वाला आपके साथ। थोड़ा तमीज़ से बात किया करें साहब, हम आपको इज़्ज़त देके बुलाते हैं। नहीं तो तो प्लीज आप सर मुझे ये बताइए, इसमें बदतमीजी वाली बात कौन सी है? तो मैं आपको झूठा मुस्लिम करके बुलाऊँ रोज़? जो आपकी मर्जी है बुलाओ, जो आप समझते हो उसे वही बुलाओगे ना। देखो, हाँ? अगर अमित भाई, अगर आप ये बात करते हैं ना कि मैं हुँ, सच वाले को झूठ वाला बोल रहा हूँ, ठीक है, ये हुँ। तो ये बदतमीजी है। एक मिनट, अगर ये बदतमीजी है तो आप जो अल्लाह और मोहम्मद और उसके खिलाफ इतनी इतनी बातें करते हो वो बदतमीजी में नहीं आता? कहाँ खिलाफ में बात करी? यार आप लोग क्या करते हो, वो कहते हैं कि लुल्ला लंगड़ा थे, ये थे वो, तो ये बदतमीजी में नहीं आता? कि क्या लूला लंगड़ा? अल्लाह को नहीं कहता? अरे जैसा है कुरान में वो बात कर रहे हैं ना, कोई अलग से हमने तो अपनी तरफ से बात करी है? मैं भी तो वही बात कर रहा हूँ। जिस तरह आप लोग का सच वाला जिसको आप लोग बोलते हो वो झूठ वाला है, तो मैं भी तो वही बात करता हूँ ना। जो मैं उसको समझ रहा हूँ कि भाई वो सच वाला हाँ, नहीं है, झूठ वाला है, तो मैं तो वही बात करूंगा ना। उसको छोड़ो, मैं उसको जो समझ रहा हूँ मैं उसको उसी नाम से पुकारूंगा। तो हम फिर आपके खिलाफ कुछ भी बोले तो आपको अच्छा लगेगा? नहीं, मुझे क्यों अच्छा लगेगा? हाँ, तो फिर हमको कैसे अच्छा लगेगा आप जब नाम बिगाड़ रहे हैं किसी का? नहीं तो ये तो उसका अपना नाम नहीं है ना, ये तो उसने फर्जी रखा हुआ है। कुछ भी रखा है लेकिन नाम सच वाला है, आप झूठ वाला कैसे बोल सकते हैं? नहीं तो सच वाले का नाम रखने का तो यही मतलब है कि वो बहुत सच बोलते हैं, इससे तो ये जाहिर होते हैं, जबकि वो तो सारा सच दिन झूठ ही बोलते हैं। सच ही बोल रहे हैं ना, झूठ कहाँ बोला? तो भाई झूठ ही बोलते हैं ना। अरे जो हेलो। आप कुरान में कैसे लिखा है वो आप किस तरह ये फैसला कर सकते हैं कि वो सच बोल रहे हैं? तो आप किस तरह नाम बदलने का फैसला कर सकते हैं अपनी मर्जी से? देखो आप लोग खुद ही कहते हो ना कि अकल की बात है। अभी मेरे अकल में यही है कि वो झूठ वाला है, और झूठ वाला है, आपकी अकल में ये है कि वो सच वाला है, तो अपने आपका अपने तो दिमाग की बात है। आपका तो इस्लाम हेलो। कहता है ना, दिन में अकल की दखल नहीं है, तो आप अकल यूज क्यों करते हो? तो मैं तो अकल आपके लिए तो यूज करूंगा ना, इस्लाम के लिए नहीं करूंगा, आपके लिए तो यूज करूंगा। गालिब भाई। जी गालिब अरे भाई। भाई, अरे सच्चा मुस्लिम भाई, अभी जी, हाँ, आपके पास क्या दलील है वो झूठ वाला है? मेरे पास यही दलील है, जो बातें आप लोग आपस में करते हो वो सारी झूठ होती है। अच्छा जी। हाँ, ये दलील ही है ना। बस अच्छा ऐसे ही चलो, बोल दोगे? मतलब नहीं तो आप दलील दे दो ना कि वो सच नहीं वाला है। नहीं, अरे भाई वो तो कुरान की आयतें दिखा दिखा के बात करते हैं, तो फिर बोल दो वो आयतें भी झूठी हैं। आयतें तो सच्ची है, लेकिन वो मानते भी नहीं है और कहते हैं कुरान की आयतें दिखाओ। ये नहीं ना, डबल अभी आप स्टैंडर्ड बोले नहीं है? ना आप लोग तो ये झूठ झूठ डबल बात स्टैंडर्ड नहीं है? नहीं, बात करते सुनो हैं। ना। वो फिर जब वो नहीं, एक मिनट, वो देखो कहते हैं कुरान से साबित करो, जब हम कुरान से साबित करते कहते नहीं जी ये तो अल्लाह ने नहीं बताया है, ये तो कुरान किसी बंदे ने लिखे, फिर मानता भी नहीं है, फिर माना करे। आपको अरबी आती है क्या? अरे, आप लोग इबलीस मुझे को सब, मानते हो? आप इबलीस को हाँ, मानते हो? मानते हैं कि वो शैतान है, इब्लीस है, वो जो है ना भटकाने वाला काम करते हैं। अल्लाह रसूल की तरह मानते हो या उसके वजूद को मानते हो? हम उसके वजूद को भी मान रहे हैं, क्योंकि पहले अगर नहीं भी मानता था ना, जब से आप लोग का प्रोग्राम सुने अभी मैं उसके वजूद को भी मानने लगा हूँ, वो आप लोग के वजूद में जो है अच्छा, ना सामने आ जा गया। मत करिए, ठीक है। मैं ये बोल रहा जी, हूँ, उसके वजूद को मानते हो ना, उसको अल्लाह रसूल की तरह नहीं मानते ना? और भाई वो शैतान है, वो इनकारी था अल्लाह ताला के, उसको जो है ना फरिश्तों में अरे आता था, वो भाई इनकार कर गया था। अरे भाई, वो इनकारी था, कबाड़ी था, कुछ भी था, वो छोड़ो यार। मैं ये बोल रहा हूँ हाँ, कि आप उसके वजूद को मानते हो ना, उसे अल्लाह रसूल की तरह तो सर पे नहीं बिठाते ना? नहीं, उसका जो काम है उस हिसाब से मैं हाँ। जानता हूँ कि उसके क्या काम है। अरे फिर यार अजबे बकलोल हो भाई, खाना ही खाते कुछ और खाते हो। नहीं तो आप और क्या कहना चाहते हैं? आप मुझे समझाओ, अगर आपके पास कोई अकल की बात है। मैंने आपको इतना बता दिया बात ना। आपसे मैं सवाल पूछ रहा हूँ कि दो का टेबल सुनाओ तो आप 10 तक पहुंच जा रहे हो। अरे भाई, दो का सुना के रुक जाओ ना, मैं भी तो अच्छा रुक बोलूंगा। गया, आप बोलो बोलो, आप बोलो, आप हाँ, बोलो। आप उसके वजूद को मानते हो ना, आप इब्लीस को अल्लाह रसूल की तरह नहीं मानते हो ना? नहीं, हाँ, तो भाई अब हम भी तो मानते हैं ना, चलो कुरान का वजूद है, हाँ भी एक किताब रखी पड़ेली है सामने, इसमें ये सब लिखा हुआ है, तो उस पर तो बात हाँ, कर सकते हैं, कर सकते हैं।
नहीं कर सकते। जब आप उसके नहीं इनकारी है तो आप उसके नहीं, करते हो ना, आप तो उस पे इब्लीस- उस पे बात अरे करो, लेकिन दलील आप दलील लोग कुरान की इब्लीस ना मांगो। आप लोग हैं? मैं कह रहा हूं कि आप लोग उस पे बात करो, लेकिन ये ना कहो कि कुरान से साबित करो, क्योंकि जब आप उसके मुनकर है तो आप उस पे यकीन ही नहीं है उस चीज पे आपको। अरे भाई देखो, एक तो आप लोगों की किताब झूठी है, ऊपर से आप उससे बाहर की बातें भी बोलने लग जाते हो, यानी झूठ पे भी डबल झूठ है। तो हम सोचते हैं कि कम से कम आप अच्छा, डबल झूठ ना एक बोल के मिनट, सिर्फ झूठ एक बोलें तो अच्छा लगे। ओके, एक मिनट गालिब, एक मिनट। अभी आपने कहा कि आपकी किताब झूठी है, साबित करो क्यों झूठ, किस तरह झूठी है, आप कैसे कह सकते हो? पढ़ के बैठा हूँ तभी कह रहा हूँ। ओ भाई, पढ़ के से तो ये नहीं पता चलता कि ये झूठी है कि सच्ची है। आप दलील दे ओ दो, भाई सुनो दलील सुनो, दे दो। अच्छा तो ये जी, बताओ, आप जैसे उसी में लिखा हुआ है कि हमने पहाड़ों को कीलों की तरह ठोक दिया है, या ऐसा कुछ है? अच्छा, पहाड़ों को ऊपर से ठोका गया है क्या? जो कुरान में कहे उसी तरह है, उसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है। अरे सुनो तो सही, पहाड़ों को जाके एक बार उससे पढ़ो कि वो जमीन के नीचे से निकलते हैं या उन्हें कोई ऊपर से ठोकता है। जिस तरह लिखे ना उसी तरह है, उसमें कोई जो है ना नहीं, दूसरी राय नहीं है। अच्छा जी। बिल्कुल, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। पिछली बार अकल का इस्तेमाल जिंदगी में कब किए थे? उसको छोड़ो, आपका जो अकल है ना वो मुझे मालूम है, वो साफ नजर आ रहे है कि आपके पास जितनी अकल है ना वो हमें सुनो नजर आ रही है, वो हमें सुनो, नजर आ रही है। वो जो झूठ वाले को सामने ले, मैंने एक सूरत के बारे में पूछ लिया अरे उससे, सुनो तो एक आयत सही, के बारे में। सुनो, अभी कुरान में जी, लिखा है मुर्गा दूध देता है, तो मान लोगे? बिल्कुल मानूंगा, अगर कुरान में होगा, वाह कुरान में मेरे होगा तो भाई मैं साहब। मानूंगा, मैं अब मानूंगा कुरान। अब मिर्जा आप कुछ मानो या चाहे ना मानो, मैं तो आपसे हार मान लिया भाई। हाथ हार तो मानोगे, अभी आप लोग भागोगे, मुझे नजर आ रहा अरे है। आप बिल्कुल खोलो, भागूंगा, आपका आप नाम सुन खोलो। के तो मैं गड्ढा खोद के 10 फुट नीचे वहां रहने लग जाऊंगा चुपके। और भाई, जब कुरान एक सच्ची किताब है तो उसमें जो लिखा होगा लाजमी बात है, वो तो मैं मानूंगा। लिखा हो मुर्गा दूध देता है तो ये भी सच हो सकता है, तो अब तो बात ही खत्म हो गई। और भाई, अगर उसमें लिखा है किसी जगह तो दिखा दो, तो मैं मानूंगा, बिल्कुल मानूंगा। उसमें लिखा है? ये भी लिखा है? बोले सही ना, है। वो अभी आप सईद क्या? नहीं, लिखा है, लिखा है। गालिब भाई, नहीं नहीं, अभी वो आप बोले क्या कि अगर उसमें ये भी नहीं, लिखा रहेगा? किधर लिखे, किधर लिखे, किधर लिखे उसमें, बताओ, बताओ। मैं क्या बोला हूँ कि अरे अजब है, क्या हुआ, अकल जाग गई क्या, ध्यान आ गया क्या, क्या बोल गए हो? और भाई, जो आप कह रहे हैं ना, फर्ज कर रहे हो ना, फर्ज कर रहे हो ना। मुझे लग रहा है कि ध्यान आ गया कि क्या बोल गए हो। कि यार, आप मैं मेरी बात सुनो ना। आप कह रहे हैं ना कि फर्ज करो, अगर उसमें ये इस तरह लिखा हो तो आप मानोगे, मैं कहता हूं मानूंगा। इसमें तो दूसरी हाँ राय ही नहीं है। बस, हाँ तो वही इसमें तो पूछ रहा हूँ। तो अब हाँ, जब तो मैं अब तो जब मानूंगा। हाँ तो अब जब ऐसे बंदे से मेरा मुकाबला होगा तो मैं तो सोच रहा हूँ कि आ, उससे बातचीत करने के बजाय उस पर तरस खाऊं, उस पर रहम खाऊं, उसकी अकल के लिए दुआ दूं कि चलना शुरू हो जाए। क्योंकि अब तो न, मुझे लगता है, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ बोलूं क्या भाई अब जब आपके लिए अगर ये लिखा जाए उस किताब में कि मुर्गा दूध देता है, तो वो भी मान लोगे, तो फिर तो बात ही खत्म हो गई मेरे ख्याल से। हाँ, तो अभी यही ख्यालात मेरे आपके बारे में है। मुझे आपके हाल पे रहम आता है, मुझे आप हाँ, सबके हाल पे रहम आता है कि आप लोगों में जरा बराबर भी अकल नहीं है, ठीक जरा है, अब बराबर रहम भी। आता है और अपने आप को अकलमंद, अच्छा ठीक है, खोलो जरा अल इमरान आयत 7 खोलो। अरे वो छोड़ो, वो सब बाद में खोलेंगे नहीं नहीं भाई, नहीं, आपको छोड़ना नहीं है, छोड़ना नहीं है, भागना नहीं है, भागना अब नहीं है, अरे सामने खोलो। सुनो आपसे क्या बात करें कुरान के ऊपर, आप जब अक्ल तो लगाने यार, का काम ही नहीं आपका। अमित भाई प्लीज, आपको हम पे रहम आता है सच्चा मुस्लिम भाई, तो अब हम लोगों का सर तन से जुदा जुदा नहीं करोगे ना? नहीं, सरतन से जुदा तो खैर मैं नहीं कर सकता। अलबत्ता ये कि रहम आता है, और आप लोग की दुआ कर सकता हूँ कि अल्लाह आप लोगों को अकल दे। हाँ, और जो हम लोग जब आपको हम पे रहम आ रहा है, तरस आ हाँ, रहा है, तो जो हम लोगों का हाँ। सर तन से जुदा करेगा उनको बद्दुआ दोगे या नहीं? और यार, अगर इस तरह होता ना तो अब तक क्यों आप लोग जिंदा हो? अगर ऐसी कोई बात होती तो क्यों जिंदा हो अभी तक, ये मुझे बताओ। अरे भाई अभी छुप के रह रहे, देखो ना अभी तक चेहरा दिखा, क्या नाम है, हम में से कोई चेहरा दिखा रहा अपना? चेहरा तो मैं भी आपको नहीं दिखा रहा हूं, लेकिन इसका ये मतलब तो नहीं है कि मैं कोई डर रहा हूं आपसे।
اب ارے بھائی ہم حد ہے، میں بیٹھا ہوں انڈیا میں، آپ بیٹھے ہو پاکستان میں، اب آپ کیوں نہیں تو چہرہ دکھا رہے ہو تو آپ جانو نا بھائی. اچھا، وہ جو رضوی صاحب تھا جو ابھی ابھی ہندو بنے، اس کو ابھی تک کس نے مارا ہے؟ وہ تو چہرہ دکھا رہا ہے نا. ارے بھائی تو اتنی پاور بھی تو ہونی چاہیے، ایسے ہی تھوڑی ہے کہ جیسے منہ اٹھا کے سائز کا مار دو گے. تو آپ خود کہہ رہے ہو کہ مارتے ہو، آپ خود ہی کہہ رہے ہیں نا، میں تو نہیں کہہ رہا ہوں، آپ ہی کہہ رہے ہیں نا. ہم اس پہ اتنا پولیٹیکل پاورفل نہیں ہے نا، پولیٹیکل طور پہ پاورفل نہیں ہے نا بھائی. یار اب یہ تو کوئی منطق نہیں ہے وہ کہ چھوڑو، پولیٹیکل، وہ پولیٹیکل پاور ہے تو اس کو کوئی نہیں مارے گا، آپ پولیٹیکل پاور نہیں ہے تو آپ کو مارے گا، یہ کون سی بات ہوئی؟ وہ چھوڑو، یہ بتاؤ کہ جو ہم لوگوں کا سر تن سے جدا کرنے کی بات کرے گا، آپ اس کو بد دعا دو گے یا نہیں؟ بھائی میں اس کو غلط سمجھوں گا، بد دعا دیتا ہوں یا نہیں دیتا ہوں وہ الگ بات ہے، وہ غلط ہے. کیوں؟ آپ کا اپنا ایک آپ ہم پوائنٹ پہ آف ویو ہے، میرا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہے. دیکھو میری بات سنو. رحم نہیں آ رہا کس پہ؟ ہم پہ. آپ پہ رحم آ رہا ہے نا، آپ کی حالت پہ آ رہا ہے. جب آپ لوگ کی باتیں سنتا ہوں نا میں، مجھے آپ لوگوں پہ بہت رحم آتا ہے کہ اتنے کمکل لوگ اور اتنے دماغ سے فارغ لوگ بھی اس دنیا میں ہے اور انڈیا میں. بتاؤ، آپ کو ہم پر رحم بھی آ رہا ہے، اور جو سلطنت سے جدا کرنے والے لوگ ہیں آپ انہیں بد دعا دینے کو بھی تیار نہیں ہو، او کیسا یار، رحم آ رہا ہے؟ وہ تیرے لیے میں بد دعا بھی دے دوں گا، چھوڑو. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھو مجھے تو آپ لوگ پر ترس آتے، ترس. ہاں اور تو وہی تو بول اسپیشلی رہا آپ، ہوں نا، ایک منٹ، آ رہا ہے نا. اسپیشلی ایک منٹ اسپیشلی جو آپ لوگوں نے، جو اپنے آپ کو ایکس مسلم بولتے ہو، باقی نہیں، جو آلریڈی غیر مسلم ہے ان پہ نہیں ہے، کیونکہ وہ تو ہے ہی نہ سمجھ. آپ لوگ مسلمان ہونے سے جو ہے نا ایکس مسلم ہو، یہ آپ لوگ کی بہت بڑی بدنصیبی ہے اگر آپ لوگ غور کرو. یار کیا یہ بہت بتائیں بڑی بھائی، بدنصیبی ہے. یہ بدنصیبی ہماری تقدیر کا حصہ ہے، سر پٹکنے سے نہیں بھلا نہیں، کیا ہوگا، اور وہی نہیں ہوگا نہیں، جو آپ کی تک تقدیر کا ہوگا. وہی نا، عقل کی کمی تھی تو آپ کو اس طرح ہوئے نا، عقل کی کمی تھی. آپ کھولو نا، وہ کدھر ہے جو جھوٹ والا، اس کو سامنے لے آؤ نا. میں نے اس سے ایک پوچھنے ایک آیت کے بارے میں. دراصل کیا یا ہے آپ نا کہ ہم آپ دے اپنی سکتے عقل جواب. رہتے ہیں نا، تو وہ خرچ ہو کے کم ہوتی رہتی ہے. ہاں تو مطلب خالی ہو گئی، کھوپڑی خالی ہو گئی. ہاں، اب آپ کی طرح جس دن عقل کو لے جا کے میوزیم میں رکھ دوں گا نا، تو ویسی کی ویسی اور اتنی کی اتنی ہی بنی رہے گی. مجھے یار یہ بات ذرا بتاؤ، مجھے بات آپ سے کرنے میں نے دیں، اس دن بھی خان پوچھا تھا نا، ایک منٹ غالب، آپ سے اس دن بھی میں نے ہاں، پوچھا تھا کہ آپ ایتھیسٹ تھے تو آپ کے پاس کیا ہے؟ اچھا ایک ہمارے منٹ کوئی پاس طریقہ؟ غالب بھائی، ایک منٹ، ہم، خالد جیب صاحب ان سے بات کرنا چاہتے ہیں. خالد جیب صاحب جی جی، بات آواز کریں آ سر. رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. آ رہی ہے. اچھا، میں ذرا اس سے پشتو میں تھوڑی سی بات کرنا چاہ رہا ہوں. نہیں اردو میں کرو تاکہ ان کو بھی سمجھ آئے. خالد زیب، ان کو سمجھ آ جائے گی، ان کو سمجھ آ جائے گی. جتا تدا چلو یاما اگر یہ آپ کو الاؤ کرتے تو کرو. آپ الاؤ کرتے ہیں غالب بھائی؟ ہاں کریں، بات کریں، اس کو اپنی زبان میں تھوڑا سا میں سمجھاتا ہوں. سمجھائیے. ورا زتا تدا یاما رورا دیتا مرادا دا دیر کوئی خلق کی ودا پدیش جن کوئی دیتا سر ہس جواب نہیں تو ورته جواب ما نشویر کوئی. ما پښتانه شرم و ما ځان شرم و دې ځای ته مراده خدای ته وګورو زه دې دین تاسو ته تاسو د پښتنو پسې شوی یو پښتانه بدناموي دې ته زه چې هر څوک زه هر څوک زه تا پلار تو مسلمان زه مسلمان نه، زه مسلمان یم، زه پښتون یم، زه تا د پیښور یم، تا سره په پیښور کې یم. نو سره پیښور کې نو بیا د اسلام خلاف خبره مه کوه. زه اسلام خلاف ځکه خبره کوم چې د اسلام خلاف تاسو ته چې کوم دې ماشومان تاسو حلال کړي د اسلام په نوم باندې ته چې د اسلام خبرې مو زه تا نه تپوس کوم لري ته چې دوه مرده دا خلکو سره ته نشې کولی، بس تا علم نشته، تا زه سره کومه ته څوک ترجمه تا ته نه درځي، تحیت الله ترجمه نه درځي، خو ته دغه کې تا ته دا پته شته دی ته چې چېرې الله ابراهیم والا ال ابراهیم په ال ابراهیم باندې ته په مانځ کې چې کوم دی په یهودو باندې چې کوم دی سلامونه اچي ته خو لیونی رور، ته خو لیونی بالکل لیونی پښتانه بدنامي، پښتانه ما بدناموي، خدای ته وګورئ په دنیا کې مو شرموله هر سړی چې ته خو په خپله یې کافر، ته څنګه خبرې کوې؟ بدنامي ته کې د اسلام سره ته ماته دا ووایه ته چې الله نه منې، د اسلام سره تا په خدای کې څه نشته او تا په هغه پیغمبر کې نشته او نه په تا کې تاسو ټوله ورځ په جومات کې چې کوم دی کونې ویر کوئ، کونې خلکو دا خو ستا لهجه ده، ته ایتیسټ یې که نه؟
ته ګوره ایتیست کنه تر دوی نم بدتره ته په پیښور کې نه مرتد ته خو مرتد دا مرتد دی ته مرتد چا وی ته مسلمان دا ته چا وی ته مرتد تخپل لار کوا ته ته پښتون کې موسه پورې دا کافر سره دی हेलो जी ये तो भाग गया उनका नेटवर्क का इशू है खैर ओके कोई नहीं, चलो ओके आप आप इसको मुसलमान समझ रहे हैं ये मुसलमान था यही अरे भाई वो कुछ भी एक मिनट भाई वो नहीं पैदा मुसलमान घराने में हुआ तो मुसलमान है कि नहीं है? और नहीं वो जब मुसलमानी वाली बात नहीं करेगा तो वो मुसलमान नहीं है, वो खुद कह रहे हैं तुम्हारे जुबान आपकी तरह सारे बेवकूफ नहीं होते ना किसी ये आप कैसे कह सकते हैं? मैं आपको बेवकूफ कह रहा हूँ? नहीं आप अरे सुनो तो हम भी सच्चा मुस्लिम भाई बोलो आप मुझे बोलो, मैं आपको बोल रहा हूँ। सच्चा मुस्लिम भाई जी सच्चा मुस्लिम भाई सुनो। अरे अमित भाई रुक जाओ खालिद भाई कंट्रोल करिए خبره هو ورکه ته خبره د WhatsApp نمبر درکو په تاسو ما سره خبره وکړه बस गालिब भाई आप इससे बात करें, मैं इससे बात नहीं करना चाहता। मैंने उसको जो समझाया था समझा लिया। हमारे को ये लोग बदनाम कर रहे हैं ना, इनको खुदा के साथ सही बात है, अब इनको कौन समझा सकता है? और अरे नहीं रोजाना दुरूद सलीम भेजते हैं। खालिद भाई थोड़ा सब्र करो ना, इन्नल्लाह मा साबरीन यार, थोड़ा सब्र। गालिब और इस बेवकूफ को निकालो, ये पठानों को बेवकूफ को निकालो, इस बेवकूफ को निकालो इधर से। अरे कोई बात नहीं, बात करो। हाँ मैं बात करो जी। खालिद भाई आपको मैं आपको बात बता रहा हूँ। देखिए ये हमारे लोगों में ऐसे लोग हैं जो न इसको कुरान का पता नहीं है, तर्जुमा नहीं है, ऐसे फजूल में बात कर रहे हैं, हमें बदनाम कर रहे हैं। ये एक दो चंद लोग हैं, ये सारे पख्तून इस तरह नहीं है। आप काइंडली मैं आपको बस सिर्फ यही वो कर रहा हूँ कि ये हमारे पख्तूनों में, हमारे पठानों में ये 5-10% लोग हैं जो ऐसे जाहिल है, वरना हम लोग ऐसे नहीं है। बस मैं ये कहना चाह रहा हूँ खालिद भाई यहाँ तो पठानों को बोल भी नहीं रहा है। गालिब हाँ इसको बताओ, मैंने इसको WhatsApp नंबर दे दिया, ये मेरे साथ अलहदा में बात करे। अरे ठीक है, आप लोग बात लोगों के सामने मैं आपसे बात कर रहा हूँ, तुम खालिद भाई जवाब दे सकते हो। तुम्हारा इतना इल्म है लोगों के साथ, जिस तरह गालिब का इल्म है, जिस तरह सच वाला बोल रहा है, तुम्हारे पास इतना इल्म है अपना। चलो वो खालिद यार गालिब भाई चलो चला गया। ये बदनामी कर रहे हैं, ये बेवकूफ लोग ये पता नहीं कहाँ से आ गए, और तरीके से बात भी नहीं कर रहे हैं ना। बात तो ये कि आप किसी के साथ सबूत के साथ बात करो, तरीके से बात करो। ये लोग फिर से आ गए। अरे हेलो आप इनसे बात करें। मैं उसको समझा रहा था, मुझे तो अपने कौम की फिक्र है, मुझे तो अपने पठानों की फिक्र है कि वो बदनाम हो रहे हैं इन लोगों की वजह से। बस मेरी थोड़ा ब्रेक मारने में क्या बुराई है? बस मैंने गालिब भाई बस मैंने जो समझाना था इनको समझा दिया, इसके बात हो गई। बस मैं अपने बात की बात है, ब्रेक तो मारना। और बात करने नहीं दे रहे तो इससे क्या बात करूं मैं? सच्चा मुस्लिम भाई वो छोड़ो, इसको खामोश करो ना, इसका माइक बंद करो ना। हाँ आपके यहाँ से को भी आ रही खालिद साहब, म्यूट करता हूँ आपको। हाँ सच्चा मुस्लिम भाई, और इसने मुझे एक बात करने दी है, खुद ही शुरू हुए। चलो कोई बात नहीं, देखो वो फसादी सुनो नहीं ना, डिस्कशन करेगा तो फिर मेरी भी सुनेगा ना। हाँ बिल्कुल मैं आपको मैं ना हाँ सुनो, मैं क्या बोल रहा हूँ कि ये खालिद जेब, ये फसादी लोग हैं, हम इनकी बात नहीं सुनेंगे। आप बड़े अच्छे इंसान हो यार, मैं आपको अगले महीने शादी में आने की दावत देता हूँ। अच्छा वेरी गुड, मैं इंशाल्लाह आऊंगा। हाँ वो हमारे दादाजी की शादी है ना, एक मस्त सी लड़की ढूंढी है 6 साल की। अच्छा मतलब की बात पे आ जाओ ना जरा, मुझे जो है ना, वो किधर है आप लोगों के लीडर किधर है आज? लीडर आज अरे लीडर को छोड़ो यार, मैं क्या बोल रहा हूँ। अच्छा आप समझा सकते हैं, आप समझा सकते हैं। अरे सच्चा मुस्लिम
हाँ गालिब साहब हाँ आदाब, 1 मिनट मुझे आदाब दे दो भाई यार। मतलब मेरी भाई वतन मैं बखना غواړم ملګری। भैया भाई जी देखो जी आप जी जी 1 मिनट भैया मैं सिर्फ درخواست करता हूँ इससे ته لګي जी خې خبرې وکړه مړه د پښتنو دغه چوت کړه لګ صحیح خبرې وکړه دی سره د دې مذهب په باره کې ته دی ته صحیح دغه وخایه چې څه خبره ده اصل کې دا پلانت شوی دی نو خو څه به زه هم دغه خبره کومه دا کوم چې پښتون چې رالو ګوره خبره وره بخنه غواړم ته کنځلې مه کوه دا بدې ردي او سچ والا ته هم کنځلې مه کوه ګوره په دې باندې ته ځان سپاکې په دې خبرو باندې دې سره بحث وکړه بحث څه خبره ده ما خبره وره ته زما واوره ته زما واوره تاسو له توسه هو ولا کار مکه وکنه بل ولا تو زما واوره کنه ګوره دای چې څومره بد ردی وای په الله پسې محمد پسې رسول پسې نو کما د یو ځان ته نوم سچ والے خم زه ته جھوٹ والے وب دي کې ثبت خبره ده زه چې څه غړم ده هغه ته وایم زه د غړم داسي بخنه غواړم مرګري کنځلې باندې دا چې هیڅ هم نه کیږي مو وایو دا څنګه ول نه دي چې پټا پوری بونه کوي یار څه کنځل کړی دي هغه څوک چې کوي کنه هغه څوک چې کوي کنه چې څوک سپک نه وای ګوره چاته چې څوک سپک نه وای کنه ته ورته جوړ ګوره اصل زما دا دغه درته ګوره کا بحث کولای شي کنه دی سره بحث وکړه بحث وکړه صحیح په قرآن باندې صبر مسلمان یې الله رسول بني بس زمانه په کلاره کېنا نه دا راته مسلمان یې کنه وته زما په مسلمانۍ کې تاسو کار دی یار دغه هم چل دی سره ته خبره کوم خبرې کوم ډېر هغه کوم دغه خاص مې ورته وکړو چې ما پرې دی لګ بس دغه خبره ګوره سم خبرې وکړې دي سره اوکې زه سره کوم بس ته سایډ ته شه اوکې زه سره کوم اوکې بس کرے ہاں بالکل آپ سائڈ پہ ہو جائے ٹھیک ہے میں کرتا ہوں میں ان سے سمجھنے اچھا میں نے سمجھنے ان سے کون بتائے گا ایک جو ہے نا یہ لوگ کہہ رہے ہم جو ہے نا ان کا سچ والا کہہ رہے کہ میں قرآن کا بڑا ماہر ہوں 50 سال میں نے قرآن پڑھا ہے حفظ کیا یہ قول العمران آیت 7 قول اور اس کا مجھے بتائے کہ کیا کہہ رہے ہیں اس میں السلام علیکم سچا مسلم بھائی میں آپ سے تھوڑی سی بات کرنا چاہتا ہوں جی آپ کریں جی اچھا پہلے تو میں ایکس مسلم ہوں لیکن آپ یہ مت سوچیں کہ ہم جو ایکس مسلم ہیں یہ کوئی اور پیداوار ہے کہیں اور سے ہیں ہم بھی آپ کی طرح نہ آپ کوئی اور پیداوار نہیں ہو آپ مسلمان سے جو ہے نا مرتد ہو کے غیر مسلم بن گئے اور تو کوئی نہیں آپ میرے بہت پٹھان دوست ہیں اور آپ میرے سامنے بیٹھے ہوتے آپ کبھی آپ بہت زیادہ اس سے پیار سے بات کرتے ہیں تو آپ سمجھیں کہ میں آپ کے سامنے ہی بیٹھا ہوں تو نہیں تو میں صاحب میرے سامنے ہے نا میں نے کون سی ایسی کوئی بات کی آپ سے ہاں جی میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ کوئی وجہ ہے نا کوئی چیزیں ہمیں نظر آئی ہیں تو ہم اس سے جڑے ہیں تو یہ دوسری بات جہاں تک سچ والا جی سے آپ کا سوال ہے وہ جنرل میں یہ سوال بھی شاید ان سے کرنے آیا ہوں کہ وہ ریفرنس اس بات کا ریفرنس کیوں مانگتے ہیں قرآن سے ہی کہ قرآن میں دیا جائے کہ میں اللہ ہم سے ڈائریکٹ مخاطب ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ میں اللہ ہوں کیونکہ اگر تو قرآن کافروں نے ہی لکھا ہے یا کافروں سے کاتبین نے ہی اگر لکھا ہے تو کاتب یہ لکھنا بھی کوئی مشکل نہیں تھا کہ میں اللہ ہوں اور یہ میرا کلام ہے تو وہ اس پوائنٹ پہ اتنا کیوں اصرار کر رہے ہیں مجھے آپ کا سوال سمجھ آتا ہے گڈ آپ ان کو سمجھاؤ اگر یہ آپ جھوٹ والا کہے بغیر یہ سوال کر لے تو شاید بہتر ہوگا اور جہاں تک آپ یہ بات ایک آخری بات پھر آپ کیجیے گا جہاں تک یہ بات ہے کہ وہ اللہ اور اس کے نبی کی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کے خلاف بات کریں تو وہ تو ایک ڈیبیٹ ہے اصولی بات ہے کوئی گالی بکتے ہوئے تو میں نے کبھی بھی نہیں بہت ہی نفیس بات کرتے ہیں سچ والا جی یہ نہیں دیکھو آپ کا یہ پوائنٹ ٹھیک ہے یہ میرے بہاف پہ آپ پوچھ لو اگر آپ کو وہ جواب دینا چاہتے کیونکہ وہ گھماتا ہے وہ جواب تو کسی کو آج تک میں نے تو نہیں سنا کہ کس کو اس نے سیدھا جواب دیا ہو ابھی میں نے اس دن وہ کہہ رہا تھا کہ الحجر میں نے جو ہے نا آیت 9 اس کے سامنے رکھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے کہ یہ قرآن میں نے اتاری اور میں اس کا محافظ وہ کہتے اس میں اللہ کے در لکھا ہوا ہے ابھی یہ عقل کی بات ہے نا تو یہ آپ لوگ خود سمجھو اگر کوئی آپ لوگوں میں سے ہے جتنے بھی آپ ان سے کر لو سوال میں سنتا ہوں آپ کر لو ٹھیک ہے سچا مسلم جی آپ اب اسٹوڈیو لیو کیجئے کافی دیر ہو گئی ارے نہیں غالب بھائی ادھر ساحل کے چینل پہ لے جاؤ نا ان کو بس تھوڑی دیر ارے بھائی میرا ادھر بھی جاؤں گا ارے بھائی مجھے دعوت دینے دو جی
हाँ सच्चा मुस्लिम भाई, आपको दावत दी जाती है। हमारे ग्रैंड फादर की शादी है अगले महीना, एक मस्त 7 साल की बच्ची ढूंढा हूँ, तो आप शिरकत करोगे ना? अच्छा, मेरी बात सभी सुन। ये जो दूसरा बंदा जो अभी मेरे साथ बात कर रहा था, उसके थ्रू मैं आपसे बात करना चाहता हूँ। आप जो कह रहे हैं ना कि 7 साल की वो, अभी आप जितने गैर मुस्लिम हो ना, आप लोगों तो निकाह और वो रेप और वो, ये तो आप लोग जायज समझते हो। तो आप लोग ये बात कैसे कह सकते हो कि फलानी बच्ची थी, फलानी बड़ी थी, फलाने की शादी? अब एक मिनट, आपके जितने नॉन मुस्लिम कंट्री है, आप लोग इस चीज को जायज या नाजायज समझते हो? आप लोगों में है ये हलाल हराम है आप लोगों में? नहीं, ये आपका बिल्कुल मिसकंसेप्शन। एक मिनट, मैं भाई जितने XXX फिल्में कौन बनाते हैं? आप लोग ही बनाते हो, आप लोग ही बनाते हो। अगर दोनों की रजामंदी से बन रही है तो किसी का इस पे क्या दिक्कत? अरे थोड़ा मुझे बोलने दो भाई। फिर एक मिनट, आपने रजामंदी की बात की है ना, तो जिस 7 साल की या 6 साल या 5 साल की बच्ची की शादी कोई कर रहा है, तो वो जबरदस्ती तो नहीं कर रहे, उसके वालिदैन दे रहे हैं। इसमें मैं आपको बता एक मिनट, ये पॉइंट है मेरा। जी, ये अच्छा सवाल वो भी तो रजामंदी है ना, वो भी तो रजामंदी है ना। जी, जवाब सुन ले, इसका जवाब सुन लीजिए जी। सुनाए। एक जो 7 साल की जो बच्ची होती है, उसका ब्रेन अभी पूरी तरह डेवलप नहीं हुआ होता। इसको हम न्यूरो साइंटिफिकली प्रूव कर सकते हैं कि उसको अभी ब्रेन डेवलपमेंट फेज में है। जिसका अभी ब्रेन डेवलपमेंट फेज में है, उसको अभी इन चीजों की, जो क्या उसे उर्दू में क्या उसका वर्ड होता है, ओके, मैं आपकी बात समझ गया। ओके, मैं जवाब देता हूँ, मैं अभी जवाब देता हूँ। मैं आपकी बात समझ गया हूँ, मैं आपकी बात समझ गया हूँ। जी। भाई मैं समझ गया हूँ। आपका नाम क्या है? मुझे जो ना मोबाइल में सुन रहा हूँ, मेरा नाम आपका नजर नहीं आ रहा है। मेरे पाकिस्तान पंजाबी के नाम से मैं आया हूँ। अच्छा, पाकिस्तान पंजाबी के नाम से। ओके। अच्छा पंजाबी भाई, अभी मेरी सुन लो। जी। ये किधर लिखा है कि जी जो है ना उसने सेक्स किया था, 6 साल की थी और सेक्स किया? ये किस में लिखा है? कुरान में तो नहीं? ये सच वाला कुरान से साबित करे। देखिए, कुरान में नहीं होगा। आपने एक मिनट, नहीं, ये कुरान से आगे पीछे जाता नहीं है। एक सेकंड रुकिए। उसको सामने ले आओ, उसको सामने ले आओ। एक सेकंड रुकिए। सच वाला जी है, फिर आपकी बात ठीक है। अगर टॉपिक इस्लाम है तो फिर हम हदीस को इग्नोर। अगर आप कुरानिस्ट हैं, आप सिर्फ कुरान को मानते हैं, फिर हम ये बात नहीं। मैं तो सब मानता हूँ, मैं तो मानता हूँ। सच वाला नहीं मानता। वो कहते हैं मुझे सिर्फ कुरान पे बात करो। सच वाला आपने भी सुना होगा, पाक पंजाबी आपने भी सुना होगा। सच वाला कहते हैं हदीस की चाह रहे हैं, प्लीज सुन लीजिए। सच वाला जी कभी 6 साल की आयशा और 55 साल के मोहम्मद की बात नहीं करते हैं, और उनको इससे कि कुछ लेना देना भी नहीं है हदीसों के ऊपर में, वो कभी बात नहीं करते हैं। समझ गए आप? समझ गए। अच्छा, सबको मेरी तरफ से आदाब अलबर्तानी जी। अमित साहब, आपके पंजाबी साहब और हमारे जो दूसरे भाई आए हैं, सबको मैं आदाब करता हूँ लंदन से। वेलकम। उम्मीद है आप लोग खुश हैं और सुकून से हैं, और इंसानियत का दर्स देने का जहाँ मौका मिले उसकी कोशिश करते रहेंगे। हमें उम्मीद है आप लोग सब मिलके, ताकि तमाम इंसान इस कुर्रैस पे सुकून की ज़िंदगी गुजार सकें। यही हमारी ख्वाहिश है। ठीक है जी, बस दुआ हो गई है, अभी बात करें। नहीं, मेरा तो क़िरात करने को दिल चाह रहा है। तब्बत यदा को क़िरात करना चाहता हूँ, तो अगर आप सुनना चाहें तो मैं भी तैयार हूँ करने के लिए। चलो कर लो, जो तिलावत नहीं की, तो अगर आप इजाजत दें तो इरशाद करूं मैं उसको। उर्दू में क़िरात करना चाहता हूं मैं, सुनिए। टूट जाए अबू लहब के हाथ और वो हो जाए तबाह बर्बाद, उसके काम नहीं आएगा वो माल जो उसने कमा कर जमा किया। धस रहा है वो भड़कती हुई आग में, और उसकी बीवी घूमती फिर रही है सर पर लेकर कचरा, और बहुत जल्द उसकी बीवी के गले में पड़ेगा खजूर की रस्सी का फंदा। आमीन। यह है लौह महफूज में जो महफूज की हुई किताब है, उसके अल्फाज हैं। खुदा ने पहले से लिख के रख लिए थे। खुदा को पहले से मालूम था कि अबू लहब ऐसी हरकत करने वाला है, तो और उसकी बीवी को भी
اس نے کچھ بھی نہیں کیا تو اس کو بھی بری طرح سے ذلیل کرنا اور پنش کرنا ہے. تو اس کو فری ول اور فری چوائس تو تھی نہیں نا, کیونکہ یہ جو لوح محفوظ میں لکھی ہوئی کتاب اللہ کی ہے, اس میں یہ پہلے سے اللہ نے لکھ کے رکھ دیا تھا. آمین ثم آمین. میرا ہمیشہ سے یہ کہنا ہے کہ اسلام کے خلاف سب سے بڑی دلیل قرآن خود ہے. قرآن کا جو ترجمہ ایک بار پڑھ لے اور اس کے ذہن میں سوال نہ کرے اسلام کے بارے میں, میری نظر میں اس نے کبھی قرآن نیوٹرلی پڑھا ہی نہیں. جی ہاں بالکل. اوکے, پاک پنجابی بتائیے, آپ جواب دیجیے نا اس کا. ہاں میں جواب دیتا ہوں. آپ جو ہے نا آپ لوگ مجھے سمجھاؤ سورہ ال عمران آیت 7 کا جو ہے نا ترجمہ مجھے بتاؤ کہ اللہ نے تبت یدا ابی لہب پہلے سے لکھ کے کیوں رکھا. ایک منٹ میری بات سننا. اسی میں آپ پہلے جواب دیجیے, ہم آل عمران پہ بعد میں آئیں گے. یار آپ لوگ اسی میں تو آپ لوگ کا جواب ہے. اس کی وجہ سے ہمارا ایمان گیا. آپ ہم کو واپس بنا لو ایمان والا, اگر آپ ہم سے آرگیو کر سکتے ہو تو. میں آپ لوگ کو نہیں بنا مل رہا ہے آپ کو, میں اسلام قبول کر لوں گا ابھی لائیو اگر آپ نے اس کا جواب دے دیا کہ اللہ نے پہلے سے لکھ کے کیوں رکھا تھا. تو بھائی اسی میں آپ کا جواب ہے نا, آپ وہ کھولو نا, اسی میں تو آپ کا جواب ہے. ارے جب اس کو فری چوائس تھی ابو لہب کو, یہ اختیار تھا کہ وہ اچھائی کی طرف آئے یا برائی کی طرف, تو اللہ کو تو نہیں معلوم تھا وہ کدھر جانے والا ہے, تو پہلے سے کیوں رکھ لیا تھا انہوں نے لوح محفوظ. میں آپ کو ایک بات, اور اس کی بیوی کو کیوں گالیاں دے رہے ہیں بھائی, اس نے کیا کیا اس کی بیوی نے. میری تو بات سنو نا, تھوڑا سا آپ خاموش ہو نا. ایک تو جو ہے نا آپ لوگ کا جواب اس جو ہے نا سورہ ال عمران آیت 7 میں ہے, اگر آپ نہیں سامنے لانا چاہتے والے دباتے مت لاؤ, ٹھیک ہے. دوسرا یہ کہ فری ویل کے جہاں تک بات ہے تو سب مسلمان پہلے جو ہے نا آپ لوگ کی طرح تھے, کافر تھے, ٹھیک ہے. یہ جو مسلمان ہوئے تو وہ ان کے دل میں جو ہے نا وہ آئے ہوئے تو وہ مسلمان ہوئے نا, پھر جن کو سمجھ تھی تو وہ مسلمان ہوئے نا. ارے تو اللہ کو میں یہ پوچھ رہا ہوں حضرت کہ اللہ کو معلوم تھا کیا پہلے سے کہ ابو لہب ایسی حرکتیں کرے گا؟ اگر ایسا معلوم نہیں تھا تو کیوں پہلے سے انہوں نے لوح محفوظ میں لکھ کے رکھ لیا تھا, بعد میں اتارا؟ البرطانوی جی پتہ نہیں یہ کیا ہے یار, یہ کیا چیز ہے, یہ کیا چیز ہے پتہ نہیں. ایک سیکنڈ, ارے آپ کیا چیز ہیں یہ پتہ نہیں یار, تھوڑا سا یہ تو کوئی چیز لے آؤ. جواب آپ کو مل رہا ہے نا, آپ ذرا نکالو نا ال عمران آیت 7 کے, مجھے آپ لوگ سمجھاؤ, پھر میں بس آپ لوگوں سے چلا جاتا ہوں. جی ایک میرا بہت آپ سے ایک نا پرسنل سوال ہے. جی بھائی. آپ ظاہر ہے آپ نے قرآن پڑھا ترجمے کے ساتھ بھی, آپ مجھے بتائیں. میں بالکل سب سے جو ہے نا آرڈنری جیسا سوال کمپلیٹ ہو لینے دیجیے پلیز. جی آپ کی عمر تقریباً کتنی ہے ویسے اگر پوچھنا؟ میری 50 پلس ہے. ہاں جی 50 پلس, تو آپ سمجھ لیں تقریباً میرے والد کے برابر ہے. میں بہت ریسپیکٹفلی پوچھنا چاہتا ہوں, آپ جب قرآن پڑھتے ہیں آپ ایک ایک اس کا جملے کا جب ترجمہ پڑھتے ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے یہ واقعی کسی ایسی ہستی نے لکھا ہے جس نے یہ پوری کائنات بنا ڈالی ہے؟ مطلب بالکل اس میں مجھے آپ کو کوئی ایوریج آدمی بھی یونیورسٹی پڑھا ہوا ہے اسے میں کہوں گا نا آپ نے کوئی ایک کتاب لکھنی ہے جو گائیڈنس اور انسانیت کے لیے, تو اسے بہتر لکھ لے گا. آپ کو پورے کائنات جس نے بنائی, آپ کو واقعی نہیں میرے بھائی یہ اوکے, مجھے اس میں ذرا برابر شک نہیں. پہلی بات تو یہ, دوسری بات یہ کہ یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں, کیونکہ اس طرح تو پھر اگر ہوتا تو سارے آپ کی طرح ہوتے, نہ کوئی عیسائی ہوتا, نہ کوئی ہندو ہوتا, نہ کوئی ایک منٹ نہیں نہ کوئی بدھسٹ ہوتا, ٹھیک ہے, نہ کوئی مسلمان ہوتا, صرف آپ لوگ کی طرح سارے ہوتے, ایتھیسٹ ہوتے. یہ نہیں ہے کہ یہ 7ویں صدی سے چلتا آ رہا ہے, اور جب کوئی کسی مذہب پہ جب پیدا ہوتا ہے, آپ نے اب جیسی یہ بات کی, یہ بہت حیران کن بات ہے کہ مجھے ذرا برابر بھی شک نہیں. یہ تو بالکل نہیں ہے. انسان یہ کہہ دے وہ تو سمجھ لیں انٹلیکچولی آنےسٹ ہے ہی نہیں. آپ کو ذرا برابر نہیں دس میں اس کی ایک وجہ ہے نا, میں آپ کو بتاؤں. بالکل اس میں ہاں جی وہ اسلام میں گنجائش نہیں ہے, لیکن انٹلیکچولی یہ ڈس آنےسٹی ہے کہ آپ کہیں کہ مجھے ذرا برابر بھی شک نہیں. انہوں نے عقل چلانا بند کر دیا نا صاحب, جب قرآن میں لکھا ہے اس میں شک کرنے کی کوئی گنجائش ہے ہی نہیں, تو یہ سنو نا نہیں سکتے. امت صاحب ان کو سورہ ہود کی 118 اور 119 بتاؤ ذرا کھول کے, کیا لکھا ہے اس میں. میں جو آپ کے سامنے بات ہو جاتی ہے, سورہ تحریم والا واقعہ آپ کو پتہ ہے, میں بلیو نہیں کرتا تھا پہلے بھی جب میں مسلمان تھا, کیونکہ مجھے معلوم تھا یہ سب بکواس ہے. بھائی میرے بات پہ تو آپ لوگ آ نہیں رہے ہو. سنیے, قرآن پہ میں اس لیے بلیو کرتا تھا کہ مجھے کچھ پتہ نہیں تھا اس میں کیا لکھا ہوا ہے. بھائی ترجمے سے کبھی پڑھا نہیں تھا, جب پڑھا تو سوالات اٹھے تو اس کے جواب نہیں. ایک منٹ, میرا ایک سوال ہے آپ سب سے, جی پاک پنجابی, آپ سب سے میرا ایک سوال ہے. جس طرح آپ بات کر رہے ہیں اس حساب سے تو پھر آپ کسی کو نہیں مانتے نا. ہندو بھی غلط ہے کہ نہیں؟ جی میں ہندو ان کا اپنے کا عقیدہ ہے, ہندو مذہب کو غلط مانتا ہوں.
वही कह रहा हूँ मैं, यही तो कह रहा हूँ, मजहब की बात कर रहा हूँ। ईसाई भी गलत है, बौद्ध मत भी गलत है, आप सबका ये मुत्तफिका राय है ना, सिर्फ आप लोग ठीक हो ना, आप लोग ठीक हो ना। नहीं, मैं कोई अपना मजहब पेश नहीं कर रहा। अच्छा, आप जब मजहब पेश नहीं कर रहे तो फिर आप लोग क्यों जो है ना वो शैतान वाला काम कर रहे हो, भटकाने वाला? मैं मुझे इसकी सिर्फ बहुत इतना अच्छा बताओ। सवाल है सच्चा मुस्लिम जी, बहुत अच्छा जवाब सवाल है। दे, मैं बताता जवाब हूँ दे, ये काम जवाब क्यों दे। कर रहा हूँ। मैं ये इस काम इसलिए कर रहा हूँ, अभी आपने पाकिस्तान में खबर सुनी होगी कि परसों ही एक लड़की को सिर्फ व्हाट्सएप स्टेटस डालने पर फांसी की सजा हो चुकी है पाकिस्तान में। अच्छा अच्छा, जो मजहब अपने खिलाफ इतना भी बर्दाश्त ना करे कि एक जुमला नहीं, एक मिनट मेरे भाई, हमारी रातों की नींद हराम है, उसकी वजह से मैं जवाब देता हूँ, मैं जवाब देता हूँ। जी जी। और आपको उसको जो फांसी हुई है, अगर हुई है, मैंने तो नहीं सुनी, अगर हुई है तो इस्लाम ने उस पर हद लगाई थी कि आप, एक मिनट भाई सुनो ना, इस्लाम ने उसको फांसी दी है। जी बिल्कुल, बहुत मुख्तलिफ अहादीस हैं इसके ऊपर, तो पूरा लिटरेचर है कि हुजूर ने किस तरह हुक्म जब कोई जो है ना मतलब एक व्हाट्सएप पे स्टेट, एक मिनट, नहीं ये आप लोग की कमकली है ना, यही तो मैं समझाना चाहता हूँ आप लोगों को। रेफरेंसेस दे सकता हूँ। ओ यार रेफरेंस न दो ना, मैं आपको रेफरेंस दे रहा हूँ ना, आप खोलो ये जो मैं बता रहा हूँ वो देख ले। आप लोग की असल में बात अकल में नहीं आ रही है, उसमें लिखा हुआ क्लियर कट, ये जो मैं आपको बता रहा हूँ अल इमरान आयत 7 पढ़ो, वो निकालो। अल इमरान में क्या ऐसी जादुई बात है जो आप करना चाह रहे हैं? हाँ तो निकालो ना। अब हो गया सच्चा मुस्लिम जी, बहुत हो गया आपका। नहीं हुआ मेरे भाई, नहीं हुआ। हाँ नहीं हुआ, कल बात मुझे जवाब नहीं मिला, सारी मुझे बात आप लोग की तरफ से। हाँ कोई बात नहीं, हाँ मुझे जवाब नहीं मिल रहा है आप लोगों से। खान साहब, एक नौजवान लड़की को, बेगुनाह लड़की को जेल में बंद करके उसको अब्यूज किया जा रहा है, उसको मौत की सजा दी रही, उसका आपको खबर भी गलत है, गलत है, सब कुछ गलत है, ये गलत है, सब कुछ, ये सब कुछ गलत है, इससे पता चलता है आपको इंसानियत नाम की कोई इस्लाम ना चीज सिर्फ नहीं ये है। कहता है, मजहब इस्लाम ने आपके दिमाग को इतना ज्यादा माऊफ कर दिया है, इतना सुन कर दिया है मेरे भाई, कि आपकी मेरे गली बात में सुनो। क्या हो रहा है आपको ये नहीं मालूम। इससे अंदाजा होता है हमको कितना हमारी तो रातों की नींदें हराम हो गई भाई। वो हमारी कोई रिश्तेदार नहीं है, लेकिन वो हमारी बहन है, इसलिए कि वो इंसान है। बिल्कुल, और हमको उसकी फिक्र है, इसलिए हमको रातों को नींद नहीं आ रही। मैं पिटीशन साइन करवाता वो घूम रहा था यहाँ पूरा लंदन में, कल देर में सोया मैं उसकी रिलीज के लिए, एक घर जा जाके मैं सिग्नेचर ले रहा हूँ। फिर आपको खबर ही नहीं है कैसा हुआ आपके मुल्क। नहीं उनको हटा दिया, अब कितनी देर बहस करते हैं उनसे। सचवाला जी भी आ गए हैं, बहुत अफसोस होता है यार इनको सुन के। प्रणाम सर, सचवाला जी नमस्ते, प्रणाम जी। हेलो, हाँ जी, जीते रहिए अमित। आदाब दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आदाब। मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है सर। जी हाँ आ रही है। अभी कैसे हैं दोस्तों? मोमिन आए थे तो बड़ा चढ़ गया। बरतानवी जी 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 मैं खैरियत से हूँ, आप उम्मीद है खैरियत से हैं। मोमिन आए थे तो उनको ये खबर नहीं है पाकिस्तान में एक यंग लड़की को मौत की सजा दी गई है। उनको ये मालूम भी नहीं है कैसा हुआ, मान भी नहीं रहे उसको। जी हाँ, नहीं ये सब झूठ है। हाँ, ये सच्चा मुस्लिम जी आते हैं और फिर जो है काफी देर लोगों का वक्त जाया करते हैं। बेहतर है इन्हें न लिया जाए, क्योंकि हासिल कुछ भी नहीं है। जहाँ बात जो है इफ़हाम व तफ़हीम की हो, समझदारी की हो, तो वहाँ किसी से हम बात कर भी सकते हैं। जहाँ बिल्कुल जिद है और जो है कोई बिला दलील बिला सबूत ही बातें होती हों, तो ऐसे शख्स से जो है क्या बात की जाए, जिनको कुरान की एक आयत भी ना पढ़ना आता है ना उसका मतलब का पता है, और फिर जो है ये लगे हैं अरबों की ज़हनी गुलामी में। तो अब ये अरबों की ज़हनी गुलामी बजाते खुद एक लाइलाज मर्ज है। अब ऐसे मरीज पर जो है हम रहम और तरस तो खा सकते हैं, मगर अब वो उनका इलाज करना हमारे बस का काम नहीं है। तो ऐसे हजरात को लेना मैं समझता हूँ कि जो है वक्त ज़ाय करना है। दोबारा ऐसे लोगों को नहीं लेना चाहिए। कोई दूसरे साहब मोमिन हैं, अगर उनसे कुछ माकूल बात हो सकती है तो ज़रूर हम लेंगे। मैं खुद भी इसीलिए यहाँ हाजिर होता हूँ ताकि जो है सेहतमंदाना मुकालमा हो और जो है गुफ्तगू में कुछ ऐसे दलाइल हों कि उनसे मुझे भी फ़ायदा हो और जो लोग यहाँ जमा होते हैं उनका भी फ़ायदा हो। जी